अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट नौशीन मुश्ताक, एक स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट, और इस नए एपिसोड के साथ मैं फिर हाज़िर हूं आपके सामने। आज के एपिसोड में एक बहुत अहम सवाल जो मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा था, ये उनके सवाल का जवाब भी हो जाएगा। और मैंने महसूस किया कि बहुत सारे पेरेंट्स हैं उनको ये नॉलेज नहीं है कि सेंसरी प्ले जो है वो ब्रेन डेवलपमेंट में कैसे दखल अंदाज होता है या कैसे हेल्प करता है। आप लोगों को आज के टॉपिक पे रोशनी डालने के लिए मैं बहुत थोड़ा टाइम लूँगी, इंशाल्लाह होपफुली आप लोगों को समझ में आ जाए। बहुत सारे पेरेंट्स जो हैं आजकल, क्योंकि अपने बच्चों को, उनके बहुत प्रीशियस बेबीज़ हैं, उनको बहुत अपने सराउंडिंग से और मतलब माहौल से, हैज़र्ड से काफ़ी प्रोटेक्टेड रखते हैं। ज़्यादा पैम्परिंग और ज़्यादा प्रोटेक्शन की वजह से नॉर्मल बच्चे भी हमारे जो ग्रो कर रहे होते हैं पैदाइश के फ़ौरन बाद, वो ज़्यादा एक्सपोज नहीं हो रहे होते एनवायरनमेंट से। सेंसरी प्ले और फिजिट टॉयज़ के बारे में आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा, जो कि आप आजकल देख रहे हैं नेट पे बहुत ज़्यादा इसमें मटेरियल मौजूद है कि फिजिट टॉयज़ होते हैं, ये होता है। आप लोगों को आज की एपिसोड में इस चीज़ पे गौर करवाना है कि फिजिट टॉयज़ या सेंसरी प्लेस जो होते हैं वो क्यों होते हैं, ब्रेन की डेवलपमेंट में क्या पार्ट अदा करते हैं। तो इसी सिलसिले में आज हम बात करेंगे। तो नाज़रीन, बहुत अनकॉमन है ये कि हम सेंसरी प्लेस के बारे में बात करते हैं अपने सराउंडिंग में। पेरेंट्स को ये नॉलेज ज़रूर होनी चाहिए। हमारा ब्रेन 5 सेंसेस के थ्रू सीखता है। दुनिया के जब बच्चे पैदा होते हैं तो वो अपने सराउंडिंग में जो कुछ उनके होता है उसको 5 सेंसेस के ज़रिए, जिसमें हम सेंस ऑफ साइट, टच, हियरिंग, स्मेल, टेस्ट, ये 5 बेसिक सेंसेस हैं। इसके अलावा भी प्रोप्रियोसेप्टिव और सेंसेस भी हैं, लेकिन उस पर हम बात नहीं करेंगे क्योंकि नॉर्मली इन 5 सेंसेस से बच्चे सीख रहे होते हैं। और अगर किसी बच्चे में कोई ऑटिज़म का इशू हो या तो उनका बैलेंस, वेस्टिबुलर, प्रोप्रियोसेप्टिव, इस तरह के इश्यूज़ भी होते हैं, वो उस चीज़ पे हम अलग से किसी और एपिसोड में रोशनी डालेंगे। लेकिन अभी बेसिक मैं आपको ये बता रही हूँ कि 5 जो सेंसेस होते हैं उन सेंसेस से बच्चे सीखते हैं। बहुत ज़्यादा ओवर रैपिंग करने से और बच्चे को प्रोटेक्टिव रखने से वो उन सेंसेस तक एक्सपोज नहीं हो पाता, जिसकी वजह से उसकी ब्रेन में जब जैसे ब्रेन का अगर मैं स्ट्रक्चर आपसे बात करूँ तो ये हम कह सकते हैं कि हम ब्रेन की न्यूरोप्लास्टिसिटी पे की बात कर रहे हैं कि ब्रेन जो है बहुत सारे न्यूरॉन से बना हुआ है। और जब बच्चा पैदा हो रहा है तो उसके जो न्यूरॉन्स हैं उसमें जो कनेक्शन होता है उसको साइनेप्सिस कहते हैं। जब बच्चा कोई चीज़ लर्न करता है कहीं से भी तो वो साइनेप्सिस डेवलप हो जाते हैं। और अगर हम उन साइनेप्सिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहें तो हम उसी एक्सपीरियंस को बार बार रिपीट करें। जैसे हम बच्चे से प्यार से बात करते हैं, बच्चा माँ की आवाज़ सुनता है, ये सब चीज़ें साइनेप्सिस डेवलप होने के बाद ब्रेन का, मेमोरी का, लर्निंग का पार्ट बन जाती हैं। और बच्चा अपने सराउंडिंग से सुन के, देख के, टेस्ट करके, टच करके सीख रहा होता है। तो ये साइनेप्सिस जो हैं, आप इस तरह अंदाज़ा लगा लें कि जब बच्चा पैदा होता है तो समझें कि ऑलमोस्ट 50 ट्रिलियन साइनेप्सिस डेवलप हुए होते हैं। और जब वो 3 साल का होता है तो वही साइनेप्सिस 1000 ट्रिलियन साइनेप्सिस तक इतनी तेज़ी से ग्रो कर रहा होता है ब्रेन। तो साइनेप्सिस का मतलब ये है कि वो जो एक्सपीरियंस कर रहा है, जो वो लर्न कर रहा है अपनी सराउंडिंग से, वही लर्निंग उसके साइनेप्सिस को स्ट्रॉन्ग कर रही है। मतलब उनको हम घटा और बढ़ा भी सकते हैं। लाइक हम चाहते हैं कि कोई बच्चा एक एक्सपीरियंस, उसका बहुत बुरा एक्सपीरियंस हुआ है, हम चाहते हैं कि वो दोबारा उसको याद ना करे या दोबारा उसको वो चीज़ वो ना सीखे, तो हम उस चीज़ को कभी भी ना रिपीट करें तो वो साइनेप्सिस आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि एक बच्चा रिपीटेडली, हम एक काम कर रहे हैं, जैसे हैमरिंग होती है या नॉकिंग होती है, किसी चीज़ को बार बार हम वो काम कर रहे हैं, तो वो बच्चा वो चीज़ लर्न कर लेता है। ये पहले 3 साल बहुत क्रिटिकल होते हैं। और क्रिटिकल पीरियड जो होता है उसमें कुछ स्किल्स होती हैं जो बच्चा डेवलप करता है, उस पर हम बाद में बात करेंगे। लेकिन बेसिक चीज़ ये समझना है कि इस एज में 0 to 3 ईयर्स में बहुत तेज़ी से साइनेप्सिस डेवलप होते हैं और जो ब्रेन की प्लास्टिसिटी होती है, न्यूरोप्लास्टिसिटी, वो बन रही होती है। और हर बच्चे को हम जो लर्निंग देंगे, जो बिहेवियर सिखाएंगे, वो उसका स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। और जिसको हम छोड़ना चाहेंगे वो चीज़ कम वीक हो जाएगी उसकी, और साइनेप्सिस ख़त्म हो जाएंगे।
جی ناظرین، تو اگر آپ کو نیورو پلاسٹسٹی کے بارے میں سمجھ میں آ گئی ہے کہ کیسے وہ ڈیولپ ہوتی ہے اور کیسے وہ ڈیولپ کی جا سکتی ہے، یہ ہمارے کنٹرول میں ہے. ہم جیسا ماحول بچے کو دیں گے، جتنا ایکسپوجر دیں گے. اب آپ دیکھیں ہمارے بچے کہاں ریت سے کھیلتے ہیں، لیکن پرانے وقتوں میں بچے ریت سے کھیلتے تھے، مٹی سے کھیلتے تھے اور ان کو ایکسپوجر ملتا تھا. اب تو بچے ریک ہوئے ہوئے ہوتے ہیں، بیڈ پہ پڑے ہوئے ہوتے ہیں، بہت ٹائڈی روم ہوتا ہے. مطلب عموماً موسٹلی مائیں جو ہوتی ہیں وہ یہی کہتی ہیں کہ چلو ٹھیک ہے ہمارے بچے، لیکن ہمیں خود ایکسپوجر دینا پڑے گا. اس کے لیے سینسری پلیز ہوتے ہیں، ہم گھر میں ڈیولپ کر سکتے ہیں اور اپنے بچوں کو جتنا زیادہ سینسری پلیز دیں گے اتنی ان کی اسٹیمولیشن بڑھے گی برین میں. اسٹیمولیشن جب بڑھے گی، اسٹیمولس ہے، سینسری پلے جو ہے وہ برین کے مطلب یہ کہ سینسز کو، آپ کے باڈی کی سینسز کو اسٹیمولیٹ کرتا ہے اور آپ کی برین کو میسیجز پہنچاتا ہے، جس کی وجہ سے برین ایکٹیو ہو جاتا ہے. اور جب برین ایکٹیو ہوتا ہے تو اس کی لرننگ اور اس کا میموری امپروو کرتی ہے. تو ناظرین، آج کے اس ایپیسوڈ میں آپ لوگوں کو صرف یہی بتانا تھا کہ برین کی ڈیولپمنٹ میں سینسری نیڈ یا سینسری انٹیگریشن جو ہوتی ہے، جن کو ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں بچوں کی، وہ کیوں امپورٹنٹ ہوتی ہے اور ہم اس پہ کام کیوں کرتے ہیں، کیونکہ اس پہ کام کرنے سے ہمیں کیا فائدہ ہو سکتا ہے کہ ہم بچے کی برین کی ایکٹیویٹی کو، برین کی میموری کو، باڈی کے اندر لرننگ کیپیبلٹی کو بڑھا سکتے ہیں. تو نیکسٹ ایپیسوڈ میں انشاءاللہ تعالی ہم ڈفرینٹ پلے ایکٹیویٹیز کا ذکر کریں گے. بہت زیادہ آئیڈیاز ہیں، لیکن میرا فوکس صرف یہ ہوگا کہ چلیں آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو جائے کہ فجٹ ٹوائز یا سینسری پلیز جو ہوتے ہیں وہ کس طرح سے باڈی کے اندر بچے کو کام ڈاؤن بھی کرتے ہیں، اس کو سوتھ کرتے ہیں. اس کے علاوہ اس کی اٹینشن کو انکریز کرتے ہیں، نہ صرف بلکہ اس کی کنسنٹریشن، سٹنگ اسپین کو بہتر کرتے ہیں اور پھر اس کے سینسز کو امپروو کرتے ہیں. وہ ڈسکریمنیٹ کر سکتا ہے، ڈسٹنگوش کر سکتا ہے ڈفرینٹ ٹیکسچرز کو، ڈفرینٹ مٹیریلز کو، اور اس کے علاوہ وہ اسمیل، ٹیسٹ کے ذریعے بہت کچھ فیل کر سکتا ہے جو اس کے میموری کا ایون کہ آپ یہ سوچ لیں کہ جیسے میں آپ سے کہوں کہ بنانا کس کلر کا ہوتا ہے تو آپ کہیں گے یلو کلر کا ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے برین میں یہ چیز رجسٹر ہو چکی ہے، آپ نے اس کو انڈرسٹینڈ کر لیا. اسی طرح یونیورس کے اندر ماں کی آواز، بچے کا مدر سے فیڈ لینا، یا پھر بچے کو سم ٹائمز ماں باپ کا پتہ ہوتا ہے کہ ہیلپ زیادہ تر سب بچوں کو ہی پتہ ہوتا ہے، سم ٹائمز نہیں، سب بچوں کو ہی پتہ ہے کہ ماں باپ جو ہیں یہ مجھے پروٹیکٹ کریں گے اور یہ میرے گارجینس ہیں. تو یہ چیزیں سب سینسز سے ہی ڈیولپ ہوتی ہیں، اور ہم نے سینسری نیڈ اور سینسری انٹیگریشن پہ اور سینسری ایشوز کے اوپر اس لیے بات کی ہے تاکہ ہم یہ جان سکیں کہ سینسری پلیز کیسے بچے کی لائف میں، اس کی برین کی ڈیولپمنٹ میں ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو کچھ سینسری پلیز کے بارے میں بتاؤں گی، کر کے دکھا دوں گی، اور آپ ضرور اس کو اپنے فرینڈس اینڈ فیملی سے شیئر کیجیے گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. تھینک یو. السلام علیکم.